Assalamu alaikum everyone. I welcome you to That's the Point again for the very first video of 2024. This video is very special, very near to my heart. Probably ये थोड़ा सा टाइम ज़्यादा ले ले, लेकिन मेरी आपसे बहुत रिक्वेस्ट है, स्पेशली मिड करियर प्रोफेशनल्स, अर्ली स्टार्टर्स, यंग स्टूडेंट्स, to listen to my experiences and get benefit out of it. So before I move forward, I wish you all the very best for 2024, and I wish you and your families a healthy, prosperous, secure lives all around the world. अच्छा जी, आज का जो टॉपिक है वो टॉपिक इसलिए बहुत अहम है कि उसका उन्वान ये है कि क्या वो चीज़ है जिस पे आप 2023 में फ़ख्र कर सकते हैं, आपकी कौन सी ऐसी अचीवमेंट जिससे आप बहुत ज़्यादा मुतमईन और खुश हैं। आज से तकरीबन 7-8 साल पहले हमने एक कॉन्सेप्ट पढ़ा जिसके अंदर सेल्फ़ असेसमेंट की बात की गई। पहले ये तमाम चीज़ें जॉब अप्रेजल्स और दूसरे टॉपिक्स जो हैं वो सिर्फ HR प्रोफेशनल्स ही उस पर बात करते नज़र आते थे। लेकिन फिर मैंने जहाँ भी काम किया, जिन लोगों के साथ भी काम किया, जिन टीम्स में भी काम किया, मैं इस बात पे बहुत ज़्यादा फोकस होता था कि आप अपने जो गोल्स हैं और आप अपने जो रेजोल्यूशंस हैं, ईयरली रेजोल्यूशंस हैं या अपने जो टारगेट्स हैं वो ख़ुद बनाएं, ना कि आपको कोई टारगेट्स इम्पोज करके दे दे। तो आज के दौर में मैं देखता हूँ कि ये सबसे ज़्यादा कारआमद तरीक़ाकार है एक्सेल करने का। अगर आपको एक सिनेरियो दिया जाए, आपको एक एनालिसिस करने को दिया जाए, एक वर्किंग एनवायरनमेंट दी जाए और आपको कंपनी का मिशन और विज़न दिया जाए, तो अगर आप एक कैपेबल प्रोफेशनल हैं जिसको 4 से 5 साल किसी कॉर्पोरेट सेक्टर में काम करते हो गए हैं, तो आप अपने गोल्स डिफ़ाइन कर सकते हैं। गोल्स को जो है वो क्वांटिफाइबल होना चाहिए, मतलब उसको मेजर किया जा सके। वो मेजर अगर वो मेजर नहीं किए जा सकते तो फिर वो गोल नहीं है और वो अचीव भी नहीं हो सकते। तो जिस पहलू पे मैं आज बात करना चाह रहा हूँ वो ये कि अगर आप ऐसा नहीं करते तो आप ऐसा करें। अभी साल का शुरू है, अपने लिए टारगेट्स बनाएं, अपने लिए एस्पायरेशंस ढूंढें, काम करने की, एक्सेल करने की अपनी प्रोफेशनल लाइफ में, अपनी डे टू डे लाइफ में, और फिर उसके ऊपर फोकस्ड हो जाएं और देखें कि फिर रिज़ल्ट्स कैसे नहीं आते। तो 2023 में मैंने अपने लिए ये गोल सेट किया था कि मैं अपनी पहली इनकम एज अ फ्रीलांसर जनरेट करूँगा। इसके लिए मैंने बहुत कोशिशें की, बहुत पढ़ा, लोगों से बात की। फिर मैंने एक ट्रेनिंग ली अपवर्क और फाइवर, जो कि 2 ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं जिस पे फ्रीलांसर्स अपनी सर्विसेज को सेल कर सकते हैं। बहुत सी यूट्यूब वीडियोस देखी, पाकिस्तानी यूट्यूबर्स, फ्रीलांसर्स, इन्फ्लुएंसर्स, वो भी ये बात कहते नज़र आए कि आपको बहुत सी ऐसी स्किल्स चाहिए जिसके अंदर डेटा एंट्री, फ़ोटो एडिटिंग, वीडियो एडिटिंग, ग्राफिक डिज़ाइनिंग, डिजिटल मार्केटिंग, जो कि इस वक्त दुनिया में बहुत ज़्यादा स्किल्स काम कर रही हैं। मैंने अपना बहुत ज़्यादा फोकस जो है वो इन स्किल्स को एक्वायर करने पे लगाया और उसके बाद जो है बहुत कुछ सीखा भी और अपने बच्चों को भी जो है वो इस तरफ राग़िब किया। लेकिन जब मैं अपनी ये सर्विसेज फ्रीलांस प्लेटफॉर्म्स पे ग्लोबली सेल करने गया तो मुझे बहुत ज़्यादा इसमें खातिर खा बेनिफिट नहीं हुआ। फिर जैसे जैसे मेरी लर्निंग इवॉल्व हुई तो मैंने देखा कि फ्रीलांस वर्क की डेफिनेशन ये है कि जिस तरह मैं एक जॉब करता हूँ किसी भी जगह, तो मैं जब वो जॉब परफॉर्म कर रहा होता हूँ तो मुझे कुछ टास्क दिए जाते हैं जिसको मैं पूरा करता हूँ। उनमें से बहुत से टास्क ऐसे होते हैं जो मुझे पसंद नहीं होते और बहुत से टास्क ऐसे होते हैं जो मैं जिस पे महारत रखता हूँ मुझे बहुत पसंद होते हैं। तो होता ऐसा है कि मैं जो टास्क मुझे पसंद नहीं होते उस पे शायद बहुत ज़्यादा एक्सेल नहीं कर सकता, और जो टास्क मेरे डे टू डे होते हैं, पसंदीदा होते हैं, उसमें मैं बहुत ज़्यादा हाईलाइट हो जाता हूँ। लेकिन फ्रीलांसिंग ऐसी ट्रेड है जिसके अंदर वो एप्टीट्यूड्स, वो एक्सपीरियंसेस या वो स्किल्स जिसमें आप माहिर हैं, वो आप दुनिया में किसी को भी, कहीं भी, किसी वक्त भी, किसी भी कॉस्ट पे भेज सकते हैं। इस बात का अंदाज़ा मुझे तकरीबन 4 से 5 महीने के प्रोसेस के बाद हुआ और फिर मैंने अपनी जो कोर कॉम्पिटेंसी है, यानी ऑयल एंड गैस सेक्टर, ऑयल एंड गैस ड्रिलिंग, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, रिक्रूटमेंट, पीपल मैनेजमेंट, सेल्स एंड मार्केटिंग, बिजनेस डेवलपमेंट,
ان سروسز کو مارکیٹ کرنا شروع کیا. اور مجھے پہلا آرڈر ملا جو کہ ایک کنسلٹنسی تھی. کیریبین میں میرا ایک کلائنٹ تھا جس کو میں نے ایک سافٹ ویئر جو کہ اس کو رگز کے اوپر لوگوں کی اٹینڈنس لگانے کے لیے استعمال کرنا تھا, اور وہ سافٹ ویئر اس نے مارکیٹ سے خریدا تھا, اور وہ سافٹ ویئر کسی ہاسپٹل میں یوز ہو رہا تھا, اور اس سافٹ ویئر کو اس نے آئل اینڈ گیس رگ کے اوپر یوز کرنا تھا. میں نے اس کے ساتھ 1 گھنٹے کا سیشن کیا, اس کے تمام سوالوں کے جواب دیے, اور اس نے مجھے $25 کی پیمنٹ کی. یہ $25 میرے لیے شاید 25 لاکھ سے کم نہیں تھے, کیونکہ یہ میرے ایسے ارن کیے ہوئے پیسے تھے جس کو میں نے خود سے, جیسے سیڈ بویا, پانی ڈالا, درخت نکالا, پھول پھل, اور پھر پھل کو میں نے کھایا. اچھا, اب یہاں تک کہانی ختم نہیں ہوئی, کیونکہ $25 جب بینکنگ ٹرانزیکشن میں آتے ہیں تو بہت سی فیس ہوتی ہیں جو کہ ادھر ادھر پے کرنی ہوتی ہیں آپ کو, کہ آپ کے پاس پھر وہ ڈالرز جو ہیں یا پاؤنڈز اور یوروز جو ہیں وہ آپ کے پاس پاکستان میں آپ کے بینک اکاؤنٹس میں آئیں. اس حوالے سے نالج گین کی, اور فارن ریمیٹنس کیسے پاکستان میں افیکٹولی لا جا سکتی ہیں, اس کے اوپر 2 سے 3 مہینے کی بہت زیادہ فوکس ہو کے ٹریننگ لی, سیکھا, اور اس کے بعد سائڈ بائی سائڈ جو ہے اس قسم کے آرڈرز میرے پاس آتے رہے, اور فائنلی میری ایک ریگولر انکم اسٹریم جنریٹ ہونے لگی. 2023 کے دسمبر میں فائنلی نومبر میں مجھے 2-3 پروجیکٹس بڑے ملے, بڑے پروجیکٹس جس کا حجم جو تھا وہ شاید $25 سے کافی زیادہ تھا, 10 ٹائم زیادہ تھا, 15 ٹائم زیادہ تھا, پھر 20 ٹائم زیادہ تھا. اور وہ پروجیکٹ سے میں نے کام شروع کیا. جب ان پروجیکٹ سے میں نے کام شروع کیا تو مجھے یہ اندازہ ہوا کہ میں اسی طرح سے کانٹریکٹس بھیٹ کر رہا ہوں جیسے میں اپنی جاب میں کیا کرتا تھا, اسی طرح سے کانٹریکٹس میں سائن کر رہا ہوں, اسی طرح سے کوانٹیفائل گولز میں میرا کسٹمر مجھے دے رہا ہے اور میں اس سے ایگری کر رہا ہوں, اور ڈیلیوریبلس کو ایگری کر رہا ہوں. اس کے بعد میں اس کو سروسز رینڈر کر رہا ہوں, پھر میں انوائس کر رہا ہوں, انوائس میری کلیئر ہو رہی ہے, اس کے اوپر ٹیکسز لگ رہے ہیں, اور وہ پیمنٹس میرے اکاؤنٹ میں آ رہی ہیں. اٹ واز جسٹ لائک آئی ایم ورکنگ ان مائی previous job or in a corporate sector. So I realized that I have started earning income while sitting in my home with my family in my office and using my own PC. I don't have to go anywhere, and I am enjoying hot cup of tea, excellent meal, excellent household services, and I am earning money just like I was doing for somebody else in a job. لیکن اس فری لانسنگ کی جو سب سے اچھی چیز مجھے لگی, جو چیز مجھے بہت زیادہ موٹیویٹ کرتی ہے اور خوش کرتی ہے, وہ پیسے کمانا نہیں, وہ یہ کہ میں اپنی بیسٹ پاسبل سروسز جس میں مجھے انٹرسٹ ہے, جس سے مجھے کمانڈ حاصل ہے, ان سروسز کو جب میں رینڈر کرتا ہوں تو سامنے سے مجھے داد ملتی ہے, اور وہ داد مجھے اور کام لینے میں مدد دیتی ہے. تو یقین جانیے کہ فری لانسنگ ایک بلیسنگ ہے, اور فری لانسنگ کے لیے سب سے اہم چیز یہ ضروری ہے کہ آپ کی بزنس کمیونیکیشن بہت اچھی ہو. آپ جو بھی زبان بولتے ہیں وہ زبان پہ آپ کو خاطر خواہ عبور ہو, آپ کی رائٹنگ اسکلز بہت اچھی ہوں, آپ کی پریزنٹیشن اسکلز بہت اچھی ہوں, کیونکہ آپ سب کچھ ویژول کر رہے ہیں ایک ایسے کلائنٹس کے لیے جو آپ کے ساتھ نہیں ہیں, سامنے نہیں ہیں, لیکن ورچولی آپ کے سامنے ہیں. سو ورچوئل communication is the key. Third most important thing is that I am offering my services at my own will. I am giving my client the timeline to complete the job. I am asking for the worth of that job according to my terms, and I am giving them my terms and they are agreeing to those terms. This is the best thing which gives me a lot of satisfaction. So I encourage all of you
to adopt freelancing, learn freelancing in 2024 and start earning hardcore money while sitting at your home. And for that, you need to have a platform like Upwork, Fiverr, and there are several platforms. If you are a teacher, if you are an accountant, if you are a supply chain professional, if you are a recruiter, if you are a graphic designer, if you are a painter, if you are a carpenter, if you are a plumber, you can sell all those services while sitting at your home. But you need to have a good communication skills, you need to have awareness of computers, you need to have a good understanding of AI tools, and you should have a very good understanding of a freelance platform, and then the world will be at your doorstep. Thank you very much इस वीडियो को सुनने का, इस पे अमल करने का और इसको आगे फैलाने का। आप लोगों की तवज्जो का बहुत बहुत शुक्रिया। दैट्स द पॉइंट से शोएब फारूक को इजाज़त दीजिए।